फारूक खालिद मलिक, 23 साल उम्र है, MBA मार्केटिंग ख़त्म हुआ है रिसेंटली और जॉब कर रहा हूँ मैं आजकल एक न्यूज़पेपर में। इनकम मेरी 15,000 है और जो पैसेज ऑफ टाइम इंक्रीज़ होगी और मार्केटिंग एग्जीक्यूटिव की जॉब है। और ज़ात के हवाले से बात की जाए तो मलिक रकीज़ई। स्ट्रेंथ्स या वीकनेसेस की बात की जाए तो स्ट्रेंथ्स में जो है मैं पैशनेट हूँ, मैं डिवोटेड हूँ, डेलीगेंट हूँ, मैं हार्ड वर्कर हूँ। और वीकनेसेस की बात की जाए तो समहाउ लेजीनेस हो जाती है किसी काम करते वक्त और पेसिमिस्टिक थोड़ा सा हो जाता हूँ। छह अफराद हैं घर के, मेरा नंबर दूसरा है। 4 बहन भाइयों में 2 छोटी सिस्टर्स हैं, एक बड़ी सिस्टर्स की शादी हो चुकी हुई है और सेपरेट फैमिली में रहते हैं हम। और शादी के बाद इंशाल्लाह माँ बाप के साथ ही रहने का इरादा है। मैं इकलौता बेटा हूँ तो इसलिए प्रेफर करूँगा कि माँ बाप के साथ ही रहूँ। म्यूज़िक में ब्रायन एडम्स हैं, उनका समर 69 काफ़ी अच्छा सॉन्ग है। इसके अलावा पाकिस्तान में क्लासिकल सिंगिंग जिसमें आजकल फ्यूजन, जिनका बहुत अच्छा फ्यूजन है उनका ग्रुप बैंड जिसे आप कह सकते हैं। उसके अलावा एक्टिविटीज़ में जहाँ पे तारीखी जगहों पर घूमने फिरने का शौक़ है, पूरा पाकिस्तान देखने का शौक़ है जो कि अभी तक नहीं देख पाया। सोशल लाइफ का जहाँ तक ताल्लुक है तो बीइंग एन MBA मार्केटिंग पर्सन मेरी कोशिश होती है कि उन लोगों के साथ उठा बैठा जाए जो लोग मेरी ही क्लास से ताल्लुक़ रखते हैं। लिटरेट क्लास होनी चाहिए जिनके साथ मेरा ताल्लुक है और रेफरेंसेस बनाने पड़ते हैं लोगों से पाकिस्तान में एग्जिस्ट करने के लिए, आपको एक ख़ास लेवल अचीव करने के लिए। फारूक खालिद मलिक, वेलकम ऑन शादी ऑनलाइन। अच्छा, आपने कहा है कि आप पेसिमिस्टिक, जी सर, जिसको उर्दू में रजाइयत पसंद कहा जाता है। जी सर। और इसकी मुख्तलिफ तौजीहात होती हैं। एक तौजीह ये भी है कि अगर शेर आपके पीछे लग जाए और आप एक दरख्त पर चढ़ जाएं, तो अगर आप रजाइयत पसंद है तो अव्वल तो दरख्त पे चढ़ेंगे नहीं, इसमें तो खा ही जाना। और अगर चढ़ जाएंगे तो 2-4 मिनट के बाद खुद ही छलांग लगा के शेर से कहेंगे कि आप मुझे खा जाए। दूसरे जो ऑप्टिमिस्टिक होते हैं उनके बारे में कहा जाता है कि वो दरख्त पर चढ़ जाते हैं और भूल जाते हैं कि नीचे शेर है, इर्द गिर्द का जो मंजर है उसको एंजॉय करना शुरू कर देते हैं। तो पेसिमिज्म में क्या ये आपकी खसलत में है या कोई तजर्बे, को बचपन की मोहब्बत या कुछ इस किस्म का मसला हुआ? नहीं, मोहब्बत तो ऐसा कोई नहीं थी, लेकिन आजकल के जिस तरह आप सब देख रहे हैं हालात काफी चल रहे हैं खराब, और पाकिस्तानी जैसे मुआशरे में मसला ये आ जाता है कि यहाँ पे कि आपको थोड़ा सा जो यंग जनरेशन होती है उसका थोड़ा सा सर्वाइवल मुश्किल हो जाता है। हमें डायरेक्शन नहीं दी जाती बचपन से कि जैसे मैंने FSC की, उसके बाद BCom किया, उसके बाद फिर MBA मार्केटिंग, यानी कि तीनों जो थे डिफरेंट बिल्कुल डिपार्टमेंट थे जिनसे मैंने गुजरा, तो उसमें डायरेक्शन नहीं होती। हमें हालात आजकल कुछ धमाके जो हैं, मस्जिदों का मसला, तो उसमें फिर हमारा जो जहन है ना डाइवर्ट हो जाता है। तो पेसिमिज्म उसमें मेरे ख्याल में जो मैंने जो अपनी इस्तिलाह यूज की हुई है उसके मुताबिक मैंने किया हुआ है। फारूक, मैं आई डू रियली अप्रिशिएट इट कि भाई आप कंसर्न होते हैं, और डेफिनेटली जो यंगर जनरेशन है खास तौर पे उस पर आसपास के जो हालात हैं वो इसलिए असरअंदाज होते हैं कि जिंदगी तो उन्होंने गुजारनी, फ्यूचर तो उन्होंने अपना देखना है, हम लोग तो गुजार चुके। लेकिन आई फील कि भाई उसमें ठीक है पेसिमिस्टिक भी होता है इंसान, लेकिन आप जैसे लोग हैं कि अगर आप ऑप्टिमिस्टिक होंगे तो तभी इस मुल्क का जो मुस्तकबिल है वो रोशन होगा। अच्छा, आप अपने आप को किस तरह देखते हैं 10 वर्ष बाद? किस हिसाब में आपके पास मजीद कोई डिग्री होगी, आपकी पोजीशन क्या हो सकती है? आपके जहन में कोई ना कोई प्लानिंग तो होगी। जी डेफिनेटली, जैसे कि मैंने MBA मार्केटिंग रिसेंटली फिनिश हुआ है, तो उसके बाद इंशाल्लाह आगे मैनेजमेंट कोर्सेज आगे काफी आजकल दो है उस चीज का, तो मेरा ही इसी में आगे ग्रो करने का इरादा है सेल्स एंड मार्केटिंग में। एक जो बात आपने की वो बहुत रेलेवेंट थी, और आपका ये ख्याल है कि ये जो मौजूदा दौर है इसमें जो वालिदैन हैं कम अज कम वो आपको मुकम्मल तौर पे गाइड नहीं करते कि आपने किस शोबे में जाना है। और उसकी एक शायद बुनियादी वजह ये है कि हम जैसे लोग जो है हमारे जमाने में सिवाय 2-3 फील्ड्स के और कुछ होता नहीं था। डॉक्टरी होगी, इंजीनियरिंग होगी, MA उर्दू किया और प्रोफेसर हो गया, इसके अलावा
آج کل درجنوں فیلڈس ہیں. تو آپ کا کیا خیال ہے کہ کس طرح ان کو مددگار ثابت ہونا چاہیے, یا کس طرح تعین کیا جا سکتا ہے کہ میں نے کس شعبے میں جانا؟ آج کل اویئرنیس کافی بڑھ چکی ہے سر. میرے خیال میں آج کل میڈیا کا دور ہے. میڈیا ایسا ایک چینل جو کافی کھل چکے ہیں پاکستان کے اندر, اس میں میرے خیال میں آج کل انٹرنیٹ پہ اور ویب براؤزنگ, لوگ چیٹنگ وغیرہ کرتے ہیں اس کے تھرو. جیسے میں نے جاب حاصل کی ریلیونٹ تھی, اس کے علاوہ میں نے ریفرنس کے تھرو لی. آج کل ریفرنس کافی ہیں, اس میں انٹرنیٹ ہے, میڈیا. تو میڈیا کا جو رول ہے اس وقت وہ میرے خیال میں زیادہ ان ہے ایز کمپیئر ٹو آج سے کوئی ڈکے پہلے. بتائیے کہ کیسے لائف پارٹنر کی خواہش ہے آپ کو؟ سمپل سادہ ہونی چاہیے جی, اتنی بھی موٹ اسکاٹ جیسا کہ آج کل کے دور میں ہے. ایک گھریلو سی خاتون ہونی چاہیے, اس کے علاوہ کچھ نہیں. اور آپ نے ایک بہتر شادی شدہ زندگی گزارنے کے لیے کیا پلاننگ کی ہوئی ہے؟ بہتر شادی شدہ لائف کے لیے تو کمپرومائز جو ہے پہلی بہت اہم چیز ہے. اچھا, شادی کے لیے پریفرنس کیا ہے آپ کی, ورکنگ لیڈی یا ہاؤس وائف؟ میرے خیال میں ہاؤس وائف ہونی چاہیے, کیونکہ اگر میں ایک اینڈ پہ کما رہا ہوں تو ان کو دوسرے اینڈ پہ جو ہے وہ گھریلو معاملہ جو ہے وہ اچھی طرح سے ہینڈل کرنا. یعنی آپ پسند نہیں کریں گے کہ آپ کی بیوی جو ہے وہ کام کرے؟ نہیں, آج کل کا جو دور چل رہا ہے اس میں دونوں طرف سے ہی ہونی چاہیے تھوڑی بہت اپنے فیوچر کے معاملات کو ہینڈل کرنے کے لیے, لیکن ایک اینڈ پہ یہ جو ہے گھریلو ہونی چاہیے. اور جہیز ناٹ اسینشیل لکھا ہوا. جی, جہیز میں نہیں سمجھتا کہ ہونا چاہیے. ہم یہاں پہ اکثر یہ کہتے ہیں کہ یا تو آپ ہاں کریں اور یا آپ نہ کریں. یہ جو درمیانی معاملہ ہوتا ہے نا, تو آپ کی طرف سے نہ ہے. جی, نہ ہی, یعنی شادی کے لیے ہاں ہے, لیکن جہیز کے لیے بالکل صحیح. سر, کچھ تعلیم کے بارے میں بتائیے کہ کیا خواہش ہے آپ کی لائف پارٹنر کی, ایجوکیشن کتنی ہو, ایج کتنی ہو, اور ہائٹ وغیرہ, کمپلیکشن وغیرہ؟ ماسٹر ایٹ لیسٹ تو ہونا چاہیے, لیکن گریجویٹ بھی جو ہیں وہ ہو سکتی ہیں. اس کے علاوہ کمپلیکشن ساملہ بھی صحیح ہوتا ہے آج کل. اچھا, دوسروں کی بات سننے کا کتنا حوصلہ ہے آپ میں؟ ان کیس اگر آپ کی وائف بہت باتونی ہوئی تو پھر کیا کریں گے؟ ان کیس کا کیا مطلب؟ جب بیوی ہوگی تو باتونی ہوگی. صحیح, باتیں سننے کا بہت اچھا خاصا ہے ایکسپیرینس, کیونکہ ایم بی اے مارکیٹنگ ہے تو ٹیچرز, اس کے علاوہ جابس جو کی ہیں آج سے ریلیونٹ کال سینٹرز وغیرہ میں, تو کافی باتیں سننے کا ہے. اور سنا بھی دیں گے تو ایسا کوئی خاص مسئلہ نہیں ہے, کمپرومائز ہی کرنا نا آپ نے. اچھا, کوئی ذات پات کا بھی مسئلہ ہے, آپ ملک ہے؟ جی نہیں, ایسا کوئی مسئلہ نہیں ہے میرے خیال میں. کون سے ملک ہیں؟ ککے ملک. اچھا, اب یہ دیکھیں نا, یہ بڑی ریلیونٹ بات تھی کہ آپ کو بتانا چاہیے تھا پہلے کہ آپ ککے زئی ملک. کیونکہ عام طور پہ یہ ہے کہ ککے زئی ملک جو ہے وہ ککے زئیوں میں ہی کرنا پسند کرتے, لیکن آپ کے ہاں کوئی چینج ہو رہا ہے آج کل. اچھا, چلیں پھر میرے حال سے پھر ہم ریزلٹس دیکھ لیتے ہیں. جی, ہماری جو ویب سائٹ ہے اس میں تقریباً 1.5-2 لاکھ انٹریز ہیں. تو اس میں سے 1916 ایسی انٹریز ہیں جو آپ کی بیسک جو ریکوائرمنٹس ہیں ان کے مطابقت رکھتی ہیں ان سے. ظاہر ہے کہ جو لوگ اس وقت ٹیلی ویژن دیکھ رہے ہیں وہ آپ سے رابطہ کر سکتے ہیں, اور اس کے علاوہ آئی ڈی الاٹ کرنی ہے. جی ویئرز, فاروق خالد کو ہم ایک آئی ڈی الاٹ کر رہے ہیں, ساتھ ہے ہمارا ویب سائٹ ایڈریس جو ہے www.shadionline.tv. اس آئی ڈی اور ویب سائٹ ایڈریس کے ذریعے آپ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں. پروگرام کا سلسلہ یہیں سے شروع کریں گے, لیکن ایک بریک کے بعد.